Sardar Ayaz Sadiq Saab 199 votes. Sayyid Ghulam Mustafa Shah Saab is declared to have been elected as the Deputy Speaker of the National Assembly of Pakistan. स्पीकर मतवाला डिप्टी जियाला कौमी असेंबली में हुकूमती इत्तेहाद ने सुन्नी इत्तेहाद को पछाड़ डाला। नून लीग के अयाज सादिक 199 वोट लेकर कामयाब, मुखालिफ आमिर डोगर 91 वोट हासिल कर सके। पीपल्स पार्टी के गुलाम मुस्तफा शाह 197 वोट लेकर डिप्टी स्पीकर बन गए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जुनेद अकबर ने 92 वोट हासिल किए। JUI ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया, दोनों ने हल्फ उठाकर कुर्सी संभाली। नौ मुंतखब स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादिक ने मलिक आमिर डोगर से जाकर उनकी निशिस्त पर मुलाकात की। कहा पूरी कोशिश होगी हुकूमत और अपोजिशन में तफरीक ना करूं, सब मिलकर कौमी इत्तेफाक राय पैदा करें। वजीर आजम का इंतखाब इतवार को होगा। कल 2 बजे तक कागजात नामजदगी जमा कराई जा सकेंगे। कौमी असेंबली में दूसरे रोज भी हंगामा बरपा। मेहमानों की गैलरी में बैठे अफराद की नारेबाजी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान ने स्पीकर डाइस का घेराव कर लिया। असद कैसर ने गैलरी से गालियां देने का इल्जाम लगाया। स्पीकर राजा परवेज अशरफ बोले किसी को गाली देने की इजाजत नहीं, सिक्योरिटी उन्हें बाहर निकाले। शेर अफजल मरवत ने ऐवान में जूता लहराया तो राजा परवेज अशरफ भड़क उठे। कहा एक्शन लेने पर मजबूर न करें। उमर अयूब ने कहा घुस बैठिए, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए वोट नहीं डाल सकते। अवामी मैंडेट पर डाका डालने वालों को ऐवान से बाहर निकाला जाए। बैरिस्टर गौहर ने कहा ऐवान ही मुकम्मल नहीं तो स्पीकर का चुनाव कैसे हो सकता है। राजा परवेज अशरफ ने कहा जिस आइन के तहत आपने हल्फ उठाया उसी के तहत दूसरों ने हल्फ लिया। इलेक्शन कमीशन ने नोटिफाई किया वो ऐवान के मुअज़्ज़िज़ अरकान हैं। आपको कोई एतराज है तो इलेक्शन कमीशन और अदालत जाएं। पाकिस्तान के अवाम ने उनको वोट दिया, उसको बदलना पाकिस्तान से गद्दारी है, अवाम से गद्दारी है। जिस गुंडे अंदाज में इस दफा पार्लियामेंट पे हमला हुआ है, भला हो उन हजारों पंजाबी सिंधी पश्तून वर्करों का जिन्होंने सारे खेल को उलट दिया। आपने तो ओहदे भी बांट दिए थे। अवाम के वोट बदलना पाकिस्तान से गद्दारी है। इस बार पार्लियामेंट पर भोंडे अंदाज में हमला हुआ। आपने तो ओहदे भी बांट दिए थे। हजारों कारकुनों ने सारा खेल पलट दिया। महमूद खान अचकजई का कौमी असेंबली में पहला धुआंधार खिताब। कहा जो आइन को माने सलूट करेंगे, तोड़ने वाले को अवामी ताकत से झंझोड़ देंगे। नवाज शरीफ वोट को इज्जत दो का नारा लगाते हैं। PP और PTI भी यही कहती है। पार्लियामान की बालादस्ती को सब मानते हैं तो करारदाद मंजूर कर लें। तय करें ताकत का सरचश्मा पार्लियामान होगी। मुतालबा किया पार्लियामेंट मार्शल लॉ का साथ ना देने वाले जजों को कौमी हीरो करार दे। इस मुल्क में मैटर वो करता है वोट डालने वाले नहीं, वोट गिनने वाले। अगर यही ड्रामा करना था तो इस कौम का 50 अरब रुपया खर्च करने की क्या जरूरत थी। ये तमाशा था और ये सिलेक्शन ऑक्शन के जरिए की जा रही थी। ये तारफी सेशन नहीं था, ये तादीदी सेशन था। इलेक्शन में सिलेक्शन बोली के जरिए की जा रही थी। करोड़ों रुपए से ऐवान का मेंबर बनाया गया। यही ड्रामा करना था तो कौम के 50 अरब रुपए खर्च करने की क्या जरूरत थी। कल का सेशन तारुफी नहीं ताजियती था। सबके चेहरे उतरे हुए थे। मलिक आमिर डोगर का कौमी असेंबली में इजहार ख्याल। कहा हमसे 80 नशिस्तें ना छीनी जाती तो PTI सबसे बड़ी जमात होती। फॉर्म 45 के मुताबिक नतीजा आता तो आज मेरे 225 वोट होते। कांटा लगाने वाले आंखें खोल कर देखें, आज ऐवान बानी PTI के हक में नारों से गूंज रहा है। बानी PTI ने कहा 25 करोड़ अवाम की खातिर मफाहमत के लिए तैयार हूं, पहले मैंडेट वापस किया जाए। आप यहां पर यह कहना चाहेंगे कि हम इस ऐवान को चलने नहीं देंगे तो माफ कीजिए, ये ऐवान आपकी प्रॉपर्टी नहीं, ये ऐवान आपका बनी गाला नहीं है, ये ऐवान नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान है। ये ऐवान चलेगा।
یہ ایوان آپ کا بنی گالا نہیں، یہ چلے گا اور ہم چلا کر دکھائیں گے۔ نون لیگی رہنما احسن اقبال کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا اسپیکر کی کامیابی کو اسٹاک مارکیٹ نے بھی 750 پوائنٹس کی سلامی دی۔ اس ایوان میں پاکستان کے لیے قانون پاس ہوں گے۔ آپ کا کردار بتا رہا ہے آپ میں حوصلہ نہیں ہے۔ ہم نے کبھی پاکستان کی ریاست پر حملے نہیں کیے۔ آپ پر اگر جھوٹے مقدمے ہیں تو اپنا دفاع کریں۔ آپ سے کہا جاتا ہے رسید پیش کریں، آپ کہتے ہیں ہمیں معافی ملنی چاہیے۔ رانا تنویر نے کہا سنی اتحاد کونسل نے تو الیکشن لڑانا فہرست جمع کرائی تو نشستیں کون سی؟ 2018 میں بدترین دھاندلی کا الیکشن ہوا، یہ اسی الیکشن کی پیداوار ہے۔ مولانا فضل الرحمان کو حکومت میں شمولیت پر آمادہ کرنے کی کوشش، نواز شریف کی سربراہ JUIF سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات، وزیر اعظم کے لیے ووٹ دینے کی درخواست، مولانا کا ٹکا سا جواب، مشاورت کے لیے وقت مانگا۔ ذرائع کا کہنا ہے نون لیگ کی جانب سے مولانا کو وفاق میں عہدوں کی پیشکش کی گئی۔ مولانا نے کہا الیکشن میں ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، اس کا ازالہ کون کرے گا؟ فی الحال اپوزیشن میں بیٹھیں گے، بعد میں دیکھا جائے گا۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں نواز شریف مولانا سے ووٹ مانگنے کی نیت سے نہیں آئے تھے، مولانا فضل الرحمان کی ہم سے کوئی ناراضی نہیں ہے، محمود خان اجگزئی کو بھی ساتھ جوڑیں گے۔ علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ KP منتخب، 9 منتخب وزیر اعلیٰ نے 9 مئی کے مقدمات ختم کرنے کا حکم دے دیا، کہا جس FIR کا ثبوت نہیں 1 ہفتے میں ختم کریں، اصلاح کریں ورنہ سزا کے لیے تیار ہو جائیں۔ مطالبہ کیا کہ سپریم کورٹ 9 مئی واقعے کی جوڈیشل انکوائری کرائے، انتخابات میں دھاندلی پر چیف الیکشن کمشنر استعفیٰ دیں، ملک ریاست اور ادارے ہمارے ہیں، انتقامی کارروائی نہیں چاہتے، جو ہوا اس کا ازالہ کیا جائے۔ علی امین گنڈاپور نے ارکان سے حلف لیا کہ کرپشن کریں گے نہ کرنے دیں گے، جو کرپشن کرے گا اسے نہیں چھوڑیں گے۔ پولیٹیکل گورنمنٹس پہ الزام لگانا بہت آسان کام ہے جی، اپنے پسند کے لوگوں کو انہوں نے دے دیا ہے کہ میری کوئی فیوریٹ نہیں ہے۔ میں نے مجھے بلکہ میرے MPs کی طرف سے شکایات آئی ہیں کہ جن لوگوں نے ہمارے خلاف ووٹ دیا ہے ان کو بھی یہ پیکیجز جا رہے ہیں، تو بھئی جنہوں نے ہمارے خلاف ووٹ دیا ہے وہ بھی انسان ہے، غریب تو وہ بھی ہے۔ ہمیں ووٹ نہ دینے والوں کو بھی رمضان پیکج ملے گا، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اعلان۔ رمضان پیکج کی تقسیم سے متعلق اجلاس سے خطاب میں کہا رمضان پیکج بلا امتیاز مستحقین میں تقسیم ہوگا، تمام ضلع عہدیدار کھانے پینے کی اشیاء کا معیار بھی چیک کریں، جلد مختلف اضلاع کے سرپرائز دورے کروں گی۔ وزیر اعلیٰ نے صوبے بھر میں وال چاکنگ کے خاتمے اور صفائی مہم کی ہدایت بھی دے دی۔ مریم نواز سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات، برطانوی ہائی کمشنر کی مریم نواز کو پہلی خاتون وزیر اعلیٰ بننے پر مبارکباد۔ مریم نواز کے ڈیجیٹل پنجاب کے ویژن کو برطانوی ہائی کمشنر نے سراہا۔ مریم نواز نے کہا پنجاب کو جدید دور میں لے جانا چاہتے ہیں، IT یونیورسٹی کے قیام کے لیے برطانوی اداروں کو ممکنہ سہولتیں فراہم کریں گے۔ لاہور میں IT ٹوئن ٹاورز کا پروجیکٹ بہت جلد شروع کیا جائے گا۔ نام امیدوار جناب سرفراز احمد بگٹی صاحب، ڈاکومنٹس اور ان کے نام وغیرہ ہم نے سب چیک کیے، پیپرز جو نا وہ ایکسیپٹڈ ہے۔ سرفراز احمد بگٹی صاحب ہمارے بلا مقابلہ چیف منسٹر بلوچستان ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کے سرفراز بگٹی بلا مقابلہ وزیر اعلیٰ بلوچستان منتخب، اسپیکر بلوچستان اسمبلی نے اعلان کر دیا سرفراز بگٹی کے مقابلے میں کسی نے کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرائے، کل عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ 9 منتخب وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کرپشن کا خاتمہ اور امن و امان کا قیام بڑا چیلنج ہوگا، دوستوں اور اتحادیوں کو اعتماد میں لے کر کام کریں گے، اتحادیوں پارٹی قیادت کا اعتماد کرنے پر شکر گزار ہوں، پرتشدد کارروائیوں میں ملوث افراد کو مذاکرات کی دعوت دے دی، کہتے ہیں آئیں انتشار چھوڑ کر قومی دھارے میں شامل ہو جائیں۔ الیکشن کمیشن نے صدارتی الیکشن کے لیے شیڈول جاری کر دیا، پولنگ 9 مارچ کو ہوگی، کاغذات نامزدگی کل دن 12 بجے تک جمع کرائے جا سکیں گے۔ پیپلز پارٹی نے آصف زرداری کے لیے فارم وصول کر لیا۔
कराची में हल्की और तेज बारिश का सिलसिला जारी। पेश गोई दुरुस्त साबित हुई। बारिश के बाद मार्च का ठंडा ठार आगाज हो गया। ओल्ड सिटी एरिया, क्लिफ्टन, डिफेंस, सदर, मलीर, नाजमाबाद में बादल खुलकर बरसे। कहीं पानी जमा रहा तो कहीं लोग इस मुश्किल से बचे रहे। गडाप वालों ने बारिश के साथ ओलों का भी दीदार कर लिया। सबसे ज्यादा बारिश पीएफ बेस फैसल में रिकॉर्ड की गई। हैदराबाद, सजावल, मीरपुर खास समेत अंदरूनी सिंध में भी बादल बरसे। गवादर में फिर से बारिश, हर तरफ पानी। पाक फौज के मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां जारी। पाक बहरिया का भी रिलीफ ऑपरेशन। पाक बहरिया के जवान मकामी इंतजामिया के हमरा घरों गलियों से पानी निकालने में मसरूफ। बलूचिस्तान के दीगर अजला में भी बारिश का नया स्पेल। पशीन में तुरमुर्गा पुल सैलाबी रैले में बह गया। बरशोर, तोबा काकड़ी और दीगर इलाकों का पशीन से जमीनी राबता मुनक़ता। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ की सरबराही में नेवल हेडक्वार्टर्स में पाक बहरिया की कमांड स्टाफ कॉन्फ्रेंस। आईएसपीआर के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में खित्ते और बैनुल अक़वामी मैरीटाइम सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया गया। नेवल चीफ ने बहरी मर्ज सीज पार के कामयाब इनेकाद पर शुरा की काविशों को सराहा। नेवल चीफ का बहरी सरहदों के दिफा के लिए पाक बहरिया की ऑपरेशनल तैयारियों पर इजहार इत्मीनान। एडमिरल नवीद अशरफ ने गवादर में मुतासरीन को रिलीफ फरहमी और बहाली के लिए फौरी इकदाम की हिदायत की। मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी हमारे बगैर हुकूमत बना और चला सकते हैं तो जरूर चलाएं। नून लीग और पीपी का माहिदा हमारी गुफ्तगू पर हावी हो रहा है। एमकेएम पाकिस्तान के रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार कहते हैं, फिलहाल वजारतें लेने या ना लेने पर बात नहीं हुई। किसी का बोझ उठाने से पहले सोचना पड़ता है। अलबत्ता हुकूमत बनाने के लिए नून लीग को वोट जरूर देंगे। उम्मीद है कौमी असम्बली आईनी तरमीमी बिल जरूर मंजूर करेगी। पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों का मसला है, तो इसमें खुदा न खास्ता एमकेएम से वादा खिलाफी नहीं होगी। और वादा खिलाफी क्यों होगी? इन्होंने आपके कैमरों के सामने एलोबरेट किया है। इसके अंदर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग रही नहीं जाती। आजमाइश है कि वो बहुत से वादे पूरे नहीं कर सकती। अगर करती हैं तो फिर बेहतर ये नहीं है कि इख्तियारात और वसाइल नीचे दो। नून लीग और एमकेएम के दरमियान 3 नुकाती मुआहिदा, आईनी तरमीम तरजीह होंगी। बल्दियाती निजाम और कराची के मसाइल का हल मुआहिदे का हिस्सा। एमकेएम अपोजिशन के बजाय हुकूमती बेंचेस पर बैठेगी। एमकेएम नून लीग की वजीर आजम के इंतखाब में हिमायत करेगी। मुस्तफा कबाल कहते हैं पीपल्स पार्टी, जेयूआई, पीटीआई और तमाम जमातों के पास जाएंगे। इस दस्तावेज से बहुत जल्द ऐवान में 2/3 अक्सरियत लेंगे। फारूक सत्तार का कहना था अब तमाम जमातों की आजमाइश है। जो वादे मेयर को करने हैं वो वजीर आजम, वुज़रा और वज़राए आला क्यों करें? जिन एरियाज पे पीपल्स पार्टी और नून लीग ने बात किए हैं वहाँ ऑब्वियसली सिर्फ या नून लीग होगा या पीपल्स पार्टी होगा। जिन जगहों पे हमने बात नहीं की तो वहाँ अकोमोडेट हो जाएगी। पीपी को कामरान टिसोरी के गवर्नर बनने पर एतराज है। सहाफी का बिलावल भुट्टो से गवर्नर सिंध से मुतालिक सवाल। बिलावल ने जवाब दिया, किसी शख्स से मुतालिक कोई ऐसी बात नहीं। मुख्तलिफ ओहदों पर नून लीग और पीपी में बातचीत हुई है। नून लीग से जिन ओहदों पर बात नहीं हुई वहां उम्मीद है एमकेएम को मौका मिलेगा। जस्टिस रिटायर्ड मज़ाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने कार्रवाई मुकम्मल कर ली। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने तमाम गवाहानात के बयानात के रिकॉर्ड कर लिए। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से मुकालमे में कहा, चले आपका काम खत्म, हमारा काम शुरू। चीफ जस्टिस ने कहा, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को गुज़िश्ता रोज मज़ाहिर नकवी का खत मौसूल हुआ। मज़ाहिर नकवी ने काउंसिल की कार्रवाई में शामिल न होने से मुताल्लिक आगाह किया। याद रहे, हमने मज़ाहिर नकवी की दरखास्त पर कार्रवाई पब्लिक की। एएसपी शहरबानो नकवी को सऊदी अरब ने शाही मेहमान बनने की दावत दे दी। पाकिस्तान में तैनात सऊदी सफीर नवाब बिन सईद अल मालकी शहरबानो नकवी और उनके अहले खाना के शाही मेहमान की हैसियत से दौरा रियाज का एहतमाम करेंगे। लाहौर की इजरा मार्केट में अरबी खताती वाला लिबास जेबतन किए खातून को मुश्तइल हुजूम से बचाने वाली एएसपी शहरबानो नकवी के एजाज में सऊदी सिफारत खाने में तकरीब मुनाकिद की गई थी। कोई भी मुल्क पाकिस्तान को हिदायत नहीं दे सकता। पाकिस्तान एक आजाद और खुद मुख्तार मुल्क है।
انتخابات سے متعلق مسائل پاکستان اپنے میکینزم کے تحت حل کر سکتا ہے. ترجمان دفتر خارجہ کی بریفنگ. پاک ایران گیس منصوبے پر امریکی خدشات سے متعلق کہا گیس پائپ لائن منصوبہ پاکستان کے لیے اہم ہے. قیاس آرائیوں پر تبصرہ نہیں کریں گے. ترجمان نے بھارت سے متعلق کہا پاکستان ہر جارحیت کا منہ توڑ جواب دے چکا. مستقبل میں بھی ایسا ہی ہوگا. غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ. خوراک کے لیے جمع 79 فلسطینیوں کے قتل عام کی شدید مذمت. اسرائیل کی بمباری کے ساتھ بھوک بھی فلسطینیوں کی جانیں لینے لگی. غذائی کمی کا شکار مزید 4 نومولود بچے دم توڑ گئے. ایک ہفتے میں بھوک سے فوت ہونے والے بچوں کی تعداد 11 ہو گئی. امداد میں رکاوٹ کے ساتھ اسرائیل کے حملے بھی جاری ہیں. جنوبی غزہ میں شیلنگ سے درجنوں شہادتیں ہو چکی ہیں. رفح میں پناہ گزین کیمپ پر حملے میں 6 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہیں. اسپتال اور امدادی سرگرمیاں بند ہونے کی وجہ سے شہادتوں میں اضافے کا خدشہ ہے. غزہ میں شہادتوں کی مجموعی تعداد 30,200 سے زائد ہو چکی ہے، جن میں بڑی تعداد عورتوں اور بچوں کی ہے. سرج پورہ میں مقبوضہ کشمیر میں بدترین قتل عام کو 34 سال مکمل. 3 دہائیوں بعد بھی سرج پورہ سانحہ کے متاثرین انصاف کے منتظر. فائرنگ کے نتیجے میں 47 کشمیری شہید، سینکڑوں زخمی ہوئے. رپورٹ کے مطابق بھارتی فوج کشمیریوں کے قتل عام کی براہ راست ذمہ دار تھی. ایرانی پارلیمنٹ اور مجلس خبرگان کے انتخابات میں ووٹنگ. پارلیمان کی 290 نشستوں پر 14,912 امیدواروں میں مقابلہ. مجلس خبرگان کی 88 نشستوں کے لیے 144 امیدوار میدان میں. مجلس خبرگان سپریم لیڈر کا تقرر اور اس کی سرگرمیوں کی نگرانی کرتی ہے. ایرانی سپریم لیڈر خامنائی نے ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا آج کے انتخابات سے ایران کے دوست خوش اور دشمن مایوس ہوں گے. کراچی میں بارش برس رہی ہے لیکن گھروں میں پانی نہیں آ رہا. گلستان جوہر بلاک 12 اور 13 میں پانی کی شدید قلت. ایک ہفتے سے سپلائی بند. واٹر بورڈ نے شکایات کے باوجود مسئلہ حل نہ کیا. علاقہ مکین شدید مشکل میں. بالائی علاقوں میں برف ہی برف. شوگران میں ہر منظر حسین. سیاحوں نے مارچ کو ہنی مون سیزن قرار دے دیا. گلیات میں برف باری سے رابطہ سڑکیں بند. برف باری کا سلسلہ مزید 2 دن رہنے کی پیش گوئی. سوات کی وادی کلام میں بھی برف باری، سڑکیں کھولنے کا کام جاری. لوئر دیر کے علاقے شاہی میں برف باری سے لوگ گھروں میں محصور. ضلع اور اگزئی کے علاقے ڈبوری اور ماموزئی میں برف باری سے راستے بند. عوام کو مشکلات کا سامنا. حضرت لال شہباز قلندر کے 772ویں عرس کا دوسرا روز تقریبات جاری. ملک بھر سے زائرین کی آمد. سیکیورٹی کے سخت انتظامات. لاہور، ملتان اور کراچی کے بعد PSL 9 کا میلہ راولپنڈی میں سجنے کو تیار. پاکستان سپر لیگ میں آج آرام کا دن. کل 2 میچ کھیلے جائیں گے. پہلے میچ میں لاہور قلندرز اور پشاور زلمی کی ٹیمیں ٹکرائیں گی. دوسرے میچ میں اسلام آباد اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کا مقابلہ ہوگا. گزشتہ روز کوئٹہ گلیڈیٹرز نے کراچی کنگز کے خلاف فتح حاصل کی. ایونٹ کے تمام میچز اے اسپورٹس پر براہ راست. آج سمجھ آ گیا لوگ کیوں میچ نہیں دیکھنے آ رہے. سابق کپتان وسیم اکرم نے کراچی میں کم کراؤڈ ہونے کی وجہ بتا دی. دی پیویلین کی میزبان فخر عالم نے ویڈیو شیئر کی جس میں بتایا وسیم اکرم، مصباح الحق اور اظہر علی میچ دیکھنے گئے لیکن کراچی کی ٹریفک میں پھنس گئے. PSL کا سب سے بڑا شو ہر لمحہ پرجوش. سٹار کرکٹر باسط علی اور کامران اکمل کے ماہرانہ تجزیے. اداکار جنید نیازی آج بنیں گے مہمان. کھیلیں گے معصومانہ کھیل. عادی اور مصطفیٰ چودھری چٹکلوں سے مسکراہٹیں بھی کھیلیں گے. اور خطرناک چٹانوں پر فری رائڈ اسکیئنگ کے مقابلے. جارجیا پرو میں فرانسیسی اسکیئر وکٹر نے لگاتار تیسری کامیابی حاصل کر لی. خواتین میں اسپین کی نوریا نے میدان مار لیا.